अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है? अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आज एक बड़े अच्छे मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। तवज्जो के साथ सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी मालूमात में बहुत सारा इजाफ़ा होगा। अपने मौजू को शुरू करने से पहले जो नए देखने वाले हैं उनसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, और जो बाकी सुनने वाले हैं उनसे गुजारिश है कि आज के इस मौजू को पूरा सुनिएगा। बड़ा ही इंफॉर्मेटिव मौजू है, इसको पूरा सुनिएगा, इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, इसके बारे में मुझे बताइएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो आइए अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा मौजू है कि बच्चे के कान में अजान कैसे दी जाए। तो इस मौजू को हम इस तरह कवर करते हैं कि इसको हम सवालन जवाबन कर लेते हैं। सबसे पहले सवाल तो ये हो गया कि बच्चे के कान में अजान कैसे दी जाए। दूसरा ये है कि क्या औरत भी बच्चे के कान में अजान दे सकती है। तीसरा सवाल ये है, क्या इस अजान का भी जवाब दिया जाएगा। और चौथा सवाल ये है, क्या ये अजान आम अजान होगी या इसमें कुछ फ़र्क होगा। पांचवा सवाल, ये अजान जो बच्चे के कान में दी जाती है इसकी हैसियत क्या है, क्या ये फ़र्ज़ है, वाजिब है, सुन्नत है, मुस्तहब है, क्या है। छठा सवाल, इस अजान देने का मकसद क्या है। सातवां सवाल, क्या अजान देने के लिए मस्जिद के मौलवी साहब का होना ज़रूरी है। इसके बारे में हम रोशनी डालते हैं। तो पहले सवाल का जो जवाब है वो सबसे आखिर में देंगे, यानी बच्चे के कान में अजान देने का तरीका ये सबसे एंड में बताएंगे। सबसे पहले हम दूसरे सवाल की तरफ आ जाते हैं, क्या औरत भी बच्चे के कान में अजान दे सकती है। जी हाँ, बिल्कुल दे सकती है, अगर उस वक़्त वहाँ पर कोई मर्द मौजूद ना हो, यानी हॉस्पिटल में या किसी जो घर में अगर किसी की डिलीवरी हुई है या किसी हेल्थ सेंटर में डिलीवरी हुई है, अगर वहाँ पर कोई मर्द मौजूद नहीं या मर्द तो है लेकिन उसको अजान देनी नहीं आती, तो फिर औरत को अगर अजान देनी आती है तो औरत अजान दे सकती है। इसलिए कि औरत के लिए मस्जिद में नमाज के लिए अजान देना मकरूह है, लेकिन बच्चे के कान में औरत आहिस्ता आवाज़ में अजान दे सकती है। नंबर 2, बच्चे के कान में अजान देना ये सुन्नत है और मुस्तहब भी है, यानी इसका सवाब भी हासिल होता है। नंबर 3, इस अजान देने का मकसद क्या है। मकसद ये है कि बच्चे के कान में सबसे पहली आवाज़ अल्लाह के नाम की जाए। अल्लाह के नाम की आवाज़ उसके कान में जाएगी तो उसकी मेमोरी में पहला नाम जो फीड होगा वो अल्लाह ताला का नाम होगा, और इंशाल्लाह मरते दम तक उसकी मेमोरी में ये नाम कायम रहेगा। इसका मकसद ये है कि मरते दम तक इंशाल्लाह ताला उसके दिल में अल्लाह ताला का नाम ये कायम रहेगा। और क्या मस्जिद के मौलाना साहब ही अजान देगी आकर। जी हाँ, ये सवाल बड़ा अहम है। लोग क्या होता है, इंतज़ार करते रहते हैं, यहाँ तक कि बच्चे को कुछ खिलाते पिलाते भी नहीं है कि मौलवी साहब आएंगे अजान देंगे उसके बाद इसको कुछ खिलाएं पिलाएंगे। याद रखिए, अजान देने में देर नहीं करनी चाहिए। जैसे ही बच्चे को पाक साफ करें, सबसे पहले उसको अजान दें, और अगर अजान देने के लिए कोई मौजूद नहीं है तो बच्चे को भूखा नहीं रखना। उसको जो आप खिलाना पिलाना दूध फीड वगैरह करना चाहते हैं उसको करें, उसको भूखा ना रखें। अजान से पहले भी बच्चे को खिलाया जा सकता है, पिलाया जा सकता है। और अजान के लिए मस्जिद के मौलवी साहब का इंतज़ार करने की दो वजूहात नज़र आती हैं। नंबर 1, और ये बड़ी शर्म की वजह है। पहली वजह ये हो सकती है कि वहाँ पर जितने लोग मौजूद हों, मर्द या औरत, किसी को अजान देनी ही ना आती हो, किसी की प्रैक्टिस ही ना हो, किसी को तकबीर पढ़नी ना आती हो, अकामत पढ़नी भी ना आती हो। तो ये तो बड़ा ही मामला है जो है ना, शर्म वाला मामला है। कम अज़ कम मुसलमानों को ये इसका तरीका आना चाहिए अजान देने का, अकामत देने का। दूसरा मकसद ये हो सकता है कि हो सकता है किसी नेक बंदे की आवाज़ उस बच्चे की कान में डालने की मतलब ख्वाहिश हो कि नेक बंदे की आवाज़ उस बच्चे के कान में पहली जो आवाज़ जाए और जो पहला लफ्ज़ हो वो अल्लाह का नाम हो, और जो पहली आवाज़ जाए वो किसी नेक बंदे की हो। तो इस मकसद के लिए
تو بلایا جا سکتا ہے، لیکن یہ ہونا کہ کسی کو اذان نہ آنا، کسی کو اقامت پڑھنا نہ آنا، یہ بڑی ہی معیوب سی بات ہے۔ سیکھنی چاہیے، اذان دینی بھی سیکھنی چاہیے اور اقامت دینی بھی سیکھنی چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ بچے کے کان میں اذان دینے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ مرگی کا مرض ہونے کا بھی خدشہ ہوتا ہے۔ جیسے ہی بچہ پیدا ہو اس کو پاک صاف کیا جائے، اس کو فوراً اذان دی جائے۔ اس کے بعد اذان جو دی جاتی ہے وہ کس طرح کی ہونی چاہیے؟ 2 طرح کی اذانیں ہوتی ہیں۔ جی ہاں، ایک وہ اذان ہوتی ہے جو فجر کی نماز کے لیے دی جاتی ہے، اور ایک وہ اذان ہوتی ہے جو باقی 4 نمازوں کے لیے دی جاتی ہے۔ جو فجر کے لیے اذان، نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے نا، وہ تھوڑی مختلف ہوتی ہے۔ اس میں 2 لفظوں کا اس میں 2 جملوں کا اضافہ ہوتا ہے۔ وہ جملے کون سے ہوتے ہیں؟ الصلاۃ خیر من النوم، یہ 2 مرتبہ کہا جاتا ہے۔ باقی اذانوں میں یہ نہیں کہا جاتا۔ تو جب بچے کے کان میں اذان دیں گے تو یہی والی اذان دیں گے جو باقی نمازوں میں دی جاتی ہے، باقی نمازوں کے لیے دی جاتی ہے، فجر والی اذان نہیں دیں گے۔ اس کے بعد بچے کے کان میں اذان کتنی مرتبہ دینی چاہیے؟ بخاری شریف میں لکھا ہوا ہے 5 یا 7 کا عدد پورا کیا جائے، یعنی 3 مرتبہ اذان دی جائے سیدھے کان میں، 3 مرتبہ اذان دی جائے، 2 مرتبہ اقامت کی جائے، یا 4 مرتبہ اذان دی جائے یا اور 3 مرتبہ اقامت کہی جائے، یا 1 مرتبہ اذان دی جائے اور 1 مرتبہ اقامت کے لیجیے، یہ بھی صحیح ہے۔ یا خالی اذان بھی دے دیں گے تو تب بھی صحیح ہے، دونوں سب طریقے صحیح ہیں، لیکن اس کو زیادہ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی ثواب بھی زیادہ ہوگا۔ اور جو بچے کے کان میں اذان دی جاتی ہے اس کا بھی جواب دینا یہ ثواب کا باعث ہے۔ اگر اس کا بھی کوئی جواب دے گا جیسے باقی اذانوں کا جواب دیا جاتا ہے تو یہ بھی ثواب حاصل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اذان دینے کا طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ کار یہ ہے کہ جو اذان دینے والا ہو اس کے چہرے کا رخ خانہ کعبے کی طرف ہو، قبلے کی طرف ہو، قبلہ شریف کی طرف اس کا رخ ہو، اور بچہ جو ہے، سمجھ لیں جو بچہ ہے، بچے کا جو سر ہے، یہ بچہ نہیں، یہ پینسل ہے، ہم اس میں مذاق نہ بنائیے گا۔ بچے کا جو سر ہے وہ اس کا جو کان، سیدھا کان ہے، بچے کا جو سیدھا کان ہے، بچے کا جو سیدھا کان ہے وہ اس کے منہ کے سامنے آ جائے پہلے، اذان دینے والے کے بچے کا سیدھا کان اذان دینے والے کے منہ کے سامنے آ جائے، اور وہ اس کے کان کے ساتھ لگا کے آہستہ آواز میں اذان پڑھے، اتنی آواز میں کہ کم از کم وہاں پر موجود لوگوں کو ہلکی سی آواز اس کی آتی رہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ اذان پڑھے، پھر بچے کا رخ تبدیل کر لے اور بچے کا الٹا کان اپنے منہ کے سامنے لے آئے، اور پھر اس کے الٹے کان میں تکبیر پڑھے۔ یہ تو عمل پورا ہو گیا۔ اس کے بعد بچے کو گھٹی دی جائے، یعنی اس کو، جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں گڑتی دی جائے، وہ دی جائے اور مبارکباد دی جائے، سب کو خوشی کا موقع ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات میں بتانا چاہتا ہوں، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بیٹی کے پیدا ہونے پر بھی اسی طرح خوشی مناتے ہیں جس طرح بیٹے کے پیدا ہونے پر مناتے ہیں۔ دوستو، یہ بیٹی بیٹا یہ سب اللہ کی دین ہے، تو اس کے بیٹی کے ہونے پر بھی اسی طرح خوشی منانی چاہیے، اسی طرح مبارکباد دینی چاہیے، اسی طرح مٹھائی تقسیم کرنی چاہیے، ایک دوسرے کا منہ میٹھا کروانا چاہیے، اور بچی کے کان میں بھی اذان دیں گے۔ بعض لوگوں سے میں نے سنا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ بچی کے کان میں اذان، جس طرح بچے کے کان میں اذان دیتے ہیں اسی طرح بچی کے کان میں بھی اذان دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کے صدقے ہمیں اپنا یہ سارا طریقہ سنت کے مطابق اور اس کے اللہ اور اس کے رسول کے پیارے محبوب کی محبت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز رہ گئی ہے، اس میں آپ کے پوچھنے والی کوئی چیز رہ گئی ہے، تو آپ مجھے کومنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ کومنٹس میں نا ایک بندے نے پوچھا تھا کہ نور بھائی آپ کی ٹنڈ ہو گئی ہوئی ہے، تو میں نے کہا یار نہیں، ٹنڈ نہیں ہے، ویسے میں پہنتا ہوں، ابھی کافی ہریالی باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ آپ کا بھائی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔